ये है वक्त मीडिया। हिंदुस्तान की दारुल हुकूमत दिल्ली में 20 नवंबर 2024 को फेस इस्लामिक कल्चरल कम्युनिटी इंटीग्रेशन यानी फिक्की और उर्दू अकादमी दिल्ली के इश्तराक से एक शानदार ऑल इंडिया मुशायरे का इनेकाद किया गया। इस मुशायरे में आलमी शोहरत याफ्ता शायरा डॉक्टर अना देहलवी के छठे शेरी मजमुए आबरूए गजल का इजरा, मुशायरे के सदर रहे उर्दू अकादमी दिल्ली के वाइस चेयरमैन प्रोफेसर शहपर रसूल के हाथों अमल में आई। प्रोग्राम के दौरान मुख्तलिफ मैदानों में नुमाया खिदमात अंजाम देने वाली सरकर्दा शख्सियात को अमेरिका की ईगल यूनिवर्सिटी की जानिब से डॉक्टर अना देहलवी, प्रोफेसर शहपर रसूल और प्रोफेसर रहमान मुसव्विर के हाथों एजाजी डॉक्टरेट की डिग्री दी गई। मेहमाने खुसूसी रहे हाजी मेहरबान कुरैशी, चेयरमैन मुर्गा मंडी दिल्ली। मुशायरे के ऑर्गेनाइजर रहे डॉक्टर मुश्ताक अंसारी, चेयरमैन फेस ग्रुप। इस मुशायरे में डॉक्टर अयाज हाशमी परफ्यूम वालों का भी ताउन रहा। इसमें मैं कानपुर की जानिब चलता हूँ। कानपुर वो शहर है जिसने मोहब्बतों के शहर आगरा और तहजीब के शहर लखनऊ को जोड़ रखा है। उसी कानपुर से ताल्लुक रखने वाला शायर जनाबे शरीफ शहबाज जो सिर्फ और सिर्फ सच्ची और अच्छी गजल की गुफ्तगू करते हैं। पहले तो अपनी जात गजल में समेट लूं, फिर सारी कायनात गजल में समेट लूं। पहले तो मैं गजल में कहूँ अपने दिल की बात, फिर सबके दिल की बात गजल में समेट लूं। आप सबके दिलों की बात और जज्बात को गजल में समेटने के लिए आइए दरखास्त करते हैं जनाब शरीफ शहबाज, जिनका ताल्लुक कानपुर से। जोरदार तालियों से इस्तकबाल फरमाएं। हजरत, सबसे पहले तो मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ इस खूबसूरत मुशायरे के लिए। 4 मिसरों से अपनी बात शुरू कर रहा हूँ, मुलाहिजा फरमाएं। बहते दरिया की रवानी से निकाला जाए, बहते दरिया की रवानी से निकाला जाए, मेरी तस्वीर को पानी से निकाला जाए। बहते दरिया की रवानी से निकाला जाए, मेरी तस्वीर को पानी से निकाला जाए। और एक चेहरे पे कई चेहरे लगा सकता नहीं, एक चेहरे पे कई चेहरे लगा सकता नहीं, मेरा किरदार कहानी से निकाला जाए, मेरा किरदार कहानी से निकाला जाए। एक चेहरे पे कई चेहरे लगा सकता नहीं, मेरा किरदार कहानी से निकाला जाए। गजल का मतलब मुलाहिजा फरमाए कि घना साया मुसलसल झांकता है, घना साया मुसलसल झांकता है, मेरे आंगन में पीपल झांकता है, मेरे आंगन में पीपल झांकता है। मेरे चश्मे के नंबर बढ़ रहे हैं, मेरे चश्मे के नंबर बढ़ रहे हैं, दरीचे से गया कल झांकता है। मेरे बहुत शुक्रिया। मेरे चश्मे के नंबर बढ़ रहे हैं, दरीचे से गया कल झांकता है। अभी हैवानियत बाकी है हम में, अभी हैवानियत बाकी है हम में, अभी शहरों से जंगल झांकता है, अभी शहरों से जंगल झांकता है। बहुत शुक्रिया। अभी शहरों से जंगल झांकता है। तेरे लहजे में कमसरफी की बू है, तेरे लहजे में कमसरफी की बू है, तेरे सोने से पीतल झांकता है। तेरे लहजे में कमसरफी की बू है, तेरे लहजे में कमसरफी की बू है, तेरे सोने से पीतल झांकता है, तेरे सोने से पीतल झांकता है। यहीं तोड़ा था दम चाहत ने उसकी, यहीं तोड़ा था दम चाहत ने उसकी, कुएं में एक पागल झांकता है। यहीं तोड़ा, तो बहुत शुक्रिया। यहीं तोड़ा था दम चाहत ने उसकी, कुएं में एक पागल झांकता है, कुएं में एक पागल झांकता है। मतलब चंद शेर और समात फरमा लें कि ये न समझो रहे फरार पे है,
یہ نہ سمجھو رہے فرار پہ ہے، زندگی موت کے رڈار پہ ہے، یہ نہ سمجھو رہے فرار پہ ہے، زندگی موت کے رڈار پہ ہے، وہ بلندی سے گرنے والا ہے، وہ بلندی سے گرنے والا ہے، پاؤں اب آخری کگار پہ ہے۔ بہت شکریہ۔ پاؤں اب آخری کگار پہ ہے۔ شعر سنے کہ کیوں ہے لہجے میں آج تبدیلی، کیوں ہے لہجے میں آج تبدیلی، کیوں عنایت یہ خاکسار پہ ہے، کیوں عنایت یہ خاکسار پہ ہے، یہ جو شہرت مجھے نصیب ہوئی، یہ جو شہرت مجھے نصیب ہوئی، اس کی بنیاد انکسار پہ ہے، اس کی بہت شکریہ، اس کی بنیاد انکسار پہ ہے، یہ جو شہرت مجھے نصیب ہوئی، اس کی بنیاد انکسار پہ ہے۔ ایک مطلب کچھ شعر اور سن لیں کہ بہت اچھا سننا ہے، بہت خاموشی سے سننا ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے۔ ہاں مطلب سنیں کہ عشق کے جیسی عبادت سے خفا رہتی ہے، عشق کے جیسی عبادت سے خفا رہتی ہے، یہ جو دنیا ہے محبت سے خفا رہتی ہے، یہ جو دنیا ہے محبت سے خفا رہتی ہے، میرے ہونٹوں پہ بھلی لگتی ہے سگریٹ سب کو، میرے ہونٹوں پہ بھلی لگتی ہے سگریٹ سب کو، صرف ایک ماں ہے جو اس لت سے خفا رہتی ہے۔ بہت شکریہ۔ جو صرف ایک ماں ہے جو اس لت سے خفا رہتی ہے، اور کیسے سمجھے گا کوئی نک چڑھی بارش کا مزاج، کیسے سمجھے گا کوئی نک چڑھی بارش کا مزاج، کبھی دیوار کبھی چھت سے خفا رہتی ہے، کبھی دیوار کبھی چھت سے خفا رہتی ہے، جانے کی زوم میں رہتی ہے امیری اس کی، جانے کی زوم میں رہتی ہے امیری اس کی، میری خوددار طبیعت سے خفا رہتی ہے، میری خوددار طبیعت سے خفا رہتی ہے، ہم نے دیکھی ہے الگ سب سے قلندر کی صفت، ہم نے دیکھی ہے الگ سب سے قلندر کی صفت، تخت سے تاج سے دولت سے خفا رہتی ہے۔ بہت شکریہ۔ تخت سے تاج سے دولت سے خفا رہتی ہے، کوئی دیوانہ بغاوت پہ اتر آئے گا، کوئی دیوانہ بغاوت پہ اتر آئے گا، کوئی فریاد حکومت سے خفا رہتی ہے، کوئی فریاد حکومت سے خفا رہتی ہے، روز کرتی ہے تقاضا نئے ارمانوں کا، روز کرتی ہے تقاضا نئے ارمانوں کا، زندگی میری ضرورت سے خفا رہتی ہے، زندگی میری ضرورت سے خفا رہتی ہے، یہ جو شہزادی حسد کی ہے دلوں کے اندر، یہ جو شہزادی حسد کی ہے دلوں کے اندر، یہ جو شہزادی حسد کی ہے دلوں کے اندر، نام سے رتبے سے شہرت سے خفا رہتی ہے، میری خوددار طبیعت سے خفا رہتی ہے۔ بہت شکریہ۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے شہر کے مشاعرے وقت میڈیا کور کرے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9997640286۔ میں شفیق خان وقت میڈیا کے لیے انڈیا اسلامک کلچرل سینٹر لودھی روڈ دہلی سے